राहुल गांधी ने महाभारत का जिक्र किया है वो एक केवल हास्यास्पद बात है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं साथियों, अजीज़ों, दोस्तों, अहबाब, आप सबका खैर मकदम है मेरे चैनल पे रेड लाइन पे। मैं मोहम्मद शाहिद खान अलकासमी आप लोगों से मुखातिब हूँ। मैंने वीडियो शुरू की आप लोगों को कार्डियो सुनाई, क्योंकि देखिए मेरे पास कोई और रास्ता नहीं है, न मेरे पास कोई टेक्नोलॉजी है, ना बड़ा कैमरा है, ना कुछ है। तो अगर आप लोगों ने आवाज़ें सुनी होंगी तो एक हिंदुस्तान के दहशतगर्दों में से एक दहशतगर्द है यति नरसिम्हानंद सरस्वती। वैसे तो वो बहुत मुग़ल्लज़ात बकते रहता है, वो कभी औरतों के ख़िलाफ़, कभी अपने ही नेताओं के ख़िलाफ़, कभी मोदी के ख़िलाफ़। खैर उससे मुझे कोई लेना देना नहीं। आज इस मलऊन, इस मरदूद ने इस देश के सबसे बड़े आतंकवादियों, दहशतगर्दों में से, इस देश के गद्दारों में से एक नरसिम्हानंद सरस्वती ने हज़रत मौलाना कायदे मिल्लत इस्लामिया हज़रत मौलाना अरशद मदनी साहब दामत बरकातुहुमुल आलिया, अल्लाह उनके साए को हमारे सरों पे दादे कायम रखे, उनके ख़िलाफ़ इसने मुग़ल्लज़ात बकी और जमीयत उलमाए हिंद को दहशतगर्द कहा है, दहशतगर्दों का मुकदमा लड़ने वाला कहा है। लेकिन अभी तक इसके ख़िलाफ़ ना तो कोई FIR हुई है, ना तो इसको गिरफ़्तार किया गया है, ना इसको सज़ा दी गई है। अब इस मलऊन, इस मरदूद का कहना ये है कि जमीयत उलमाए हिंद हर दहशतगर्द का मुकदमा लड़ती है। तो इस खबीस के हिसाब से हर मुसलमान दहशतगर्द है, जैसा कि ये कह रहा है। बेगुनाहों पे जब जुल्म होता है, बेगुनाहों को जब उठा करके जेलों में ठूंस दिया जाता है और उसके ख़िलाफ़ जब हमारे कायदीन अदालत जाते हैं और अल्लाह के फ़ज़ल से, अल्लाह के करम से अदालत आलिया जो बनी हुई है आज के डेट में, वो उनको बाइज़्ज़त बरी करती है। यानी उन्होंने जुर्म नहीं किया हुआ होता है, बेवजह उनको फंसाया गया होता है। तब ये मरदूद उस पर आवाज़ नहीं उठाता। ये जो 20 साल, 21 साल, 15 साल, 16 साल ये जो जेलों में गुजार करके आए हैं, इनका भरपाई कौन करेगा? इनकी जो जवानियाँ जेलों में बर्बाद हुई, इन पे जो तशद्दुद हुआ, इनके घर वालों को जो दुख झेलने पड़े, लोगों के लान तान झेलनी पड़ी, लोगों की तानो तशनी झेलनी पड़ी, बर्दाश्त करनी पड़ी, तकलीफ़ें उठानी पड़ी, माशी एतबार से वो मजबूर हो गए, मखलूकुल हाल हो गए, उनकी भरपाई कौन करेगा? कभी इस मलऊन ने, इस देश के गद्दार ने कभी ऐसा नहीं कहा। इसके बाद नहीं। मेरा सवाल ये है कि अगर कोई मुसलमान अपनी ज़ुबान से कोई चीज़ निकाल दे अपने हक़ के लिए, तो हमारे मुल्क की बहादुर पुलिस और उसका पूरा डिपार्टमेंट उसको ढूंढ करके कहीं ना कहीं से निकाल लेता है, उसको गिरफ्तार कर लेता है, उसको जेल में डाल देता है। लेकिन ये एक खुला जंगली जानवर, दहशतगर्द खुला घूम रहा है और मुसलमानों के ख़िलाफ़ ख़ास तौर से ये कभी नरसंहार की बात करता है, हिंदुओं को हथियार उठाने की बात करता है और कुछ ना कुछ ये ऐसी बातें करता है जिससे मुल्क में इंतशार पैदा हो, मुल्क में जो है अनार्की पैदा हो। लेकिन मैं ये नहीं समझ पा रहा हूँ कि क्या इसकी आवाज़ें, क्या इसकी जो मुग़ल्लज़ात, इसके जहरीली जो बातें हैं, क्या पुलिस डिपार्टमेंट तक नहीं पहुँचती हैं? क्या अदालत आलिया तक नहीं पहुँचती हैं? क्या हमारे मुल्क के PM साहब जो बने हुए हैं सेलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर के पास नहीं पहुंचती हैं? यकीनन पहुंचती हैं। क्यों? मेरा मानना ये है कि ये उन्हीं की शह पे, उन्हीं की मदद से ये सारी बकवास करता है। वरना अगर हुकूमत चाहे ले, अगर डिपार्टमेंट चाहे ले, अगर पुलिस चाहे ले, तो किसी की माँ ने दूध नहीं पिलाया कि इस तरह खुले में आकर के इतने जहरीली बातें करे, इतनी भड़काऊ बातें करे, जिससे दो समुदाय में बेवजह की जो है दुश्मनी पैदा हो जाए। तो ये यति नरसिम्हानंद सरस्वती, ये बना हुआ पाखंडी एक ऐसा है जो बना हुआ अपने आप को संत कहता है, जबकि ये संतवंत नहीं है। ये एक दहशतगर्द है। मैं खुले लफ्ज़ में कह रहा हूँ, एक दहशतगर्द है। अगर इसके ऊपर ज़ुबान हमारा डिपार्टमेंट नहीं, इसकी ज़ुबान को अगर लगाम हमारा डिपार्टमेंट नहीं लगाता है, अगर लॉ एंड ऑर्डर
اس کو بند نہیں کرتا ہے، اگر پرائم منسٹر، سلیکٹڈ پرائم منسٹر یا سلیکٹڈ سی ایم جو ہیں وہ اگر اس کی زبان کو نہیں بند کرتے ہیں تو آگے آنے والے دنوں میں یہ ہمارے ملک کے لیے بہت بڑا خطرہ ہے۔ ہمارے لیے ہم کچھ نہیں سمجھتے اس کو اپنے جوتے کی نوک پہ رکھتے ہیں ایسے لوگوں کو۔ یہ پانی کے بلبلے ہیں، یہ بہت بولیں گے، بہت بھونکیں گے، لیکن کچھ نہیں ہوتا ان سے، کیونکہ ہمارے ملک میں ہمارے جو ہندو برادر ہیں، جو برادران وطن ہیں، وہ بھی بہت سوجھ بوجھ کے لوگ ہیں۔ چند ایسے لوگ ہیں جو آر ایس ایس کی بیمار مانسکتا والے ہیں، وہ چاہو جو واسٹر یونیورسٹی کے جو اسٹوڈنٹ ہیں، جو جہالت کے علم بردار ہیں، وہی چاہو اس کی باتوں میں آ جائیں، ورنہ اس کی باتوں میں ہمارا ہندو بھائی بھی نہیں آتا ہے۔ لیکن میرا سوال پولیس ڈپارٹمنٹ سے ہے، سی ایم سے ہے، پی ایم سے ہے کہ آپ لوگ کیا کر رہے ہو؟ یہ کہتا ہے ارشد مدنی دہشت گردوں کا مقدمہ لڑتا ہے۔ اب میں بتاؤں مقدمہ کون لڑتا ہے دہشت گردوں کا؟ پہلوکان کے قاتلوں کا کیا ہوا؟ کوئی بتائے گا مجھے؟ دہلی میں لڑکے کو مار دیا گیا، اس کا کیا ہوا؟ دادری میں اخلاق کو مار دیا گیا، اس کا کیا ہوا؟ بہار میں نہ جانے کتنے بچوں کی لنچنگ ہو گئی، ان کو مار دیا گیا، جان سے چلے گئے، اس کا کیا ہوا؟ کیا ان کے قاتلوں کو سزا ملی؟ بہار میں، جھارکھنڈ میں ایک نوجوان جو پرامن پروٹیسٹ کر رہا تھا، اس کو کسی وردی پہنے ہوئے دہشت گرد نے گولی مار کے ختم کر دیا، کیا ہوا؟ اس کا سزا ملی؟ اس کو کسی کو سزا نہیں ملی، نہ ملتی ہے۔ اس لیے میرا سوال عدالت عالیہ سے بھی ہے کہ کیا آپ لوگوں کی زبان گم ہو گئی ہے، یا آپ کی قلم میں روشنائی نہیں ہے جو آپ ان کے خلاف فیصلے لکھ سکیں یا بول سکیں؟ یا آپ لوگوں نے بھی اپنی غیرت کو، اپنے ضمیر کو آر ایس ایس کے ہاتھوں، بی جے پی کے ہاتھوں بیچ دیا ہے، جو ہمارے ملک کو دن بدن کمزور کرتے جا رہے ہیں، جو ہمارے ملک کو دن بدن نیچے کے استر پہ لے کے جا رہے ہیں، پوری دنیا میں ہماری تھو مچا رہے ہیں، کہ آپ ان کا ساتھ دے رہے ہیں؟ جو گورنر سے میں ان سے سوال کروں گا، جو ہمارے ملک کی صدر جمہوریہ ہے، میں اس سے سوال کر رہا ہوں، کیا تمہیں یہ چیزیں نہیں سنائی دیتی ہیں؟ تو کیوں نہیں اپنی زبان کھولتے؟ اس ملعون کی، اس مردود کی زبان کو کیوں نہیں بند کرتے؟ یہ جو مغلظات بکتے رہتا ہے، زہریلے بھاشڑ بکتے رہتا ہے، یہ تمہیں سنائی نہیں دے رہی؟ بہرے ہو گئے ہو، گنگے ہو گئے ہو، لولے ہو گئے ہو، لنگڑے ہو گئے ہو، یا بغیرت ہو گئے ہو، یا اپنی عزت، اپنا ضمیر، یا اپنا سب کچھ تم لوگوں نے آر ایس ایس جیسی جو ہے دہشت گرد تنظیم کو بیچ دیا ہے؟ میرا کہنا صرف یہ، آج کی ویڈیو میرا بنانے کا مقصد یہ تھا کہ تم دارالعلوم دیوبند کے خلاف بکواس کرنا بند کر دو۔ تم جانتے ہی نہیں ہو تم دارالعلوم دیوبند ہے کیا۔ میں بتاتا ہوں تمہیں جاننے کے لیے۔ تمہارے باپ جو ہوا کرتے تھے، اور جو آج بھی انگریز، جا کر سے ان سے پوچھ لو کہ دارالعلوم دیوبند کی تاریخ کیا ہے اور علماء دیوبند کیا ہیں۔ ہم نے جوتے مار کے بھگایا تھا ان کو مجبور اس بات پہ کیا تھا کہ ہمارا دیش چھوڑ کے چلے جائے، تو اس کا پورا کریڈٹ اگر جاتا ہے تو دارالعلوم دیوبند اور علماء دیوبند کو جاتا ہے۔ تمہاری کیا اوقات تھی؟ تمہارے باپ دادا تو انگریزوں کے تلوے چاٹ رہے تھے، ان کے گھوڑوں کی لید صاف کر رہے تھے، ان کے جوتے چاٹ رہے تھے، ان کی خفیہ جاسوسی کرتے رہے۔ تم ہمیں سکھاؤ گے دیش بھکتی؟ میں تم جیسے چرکٹوں سے، تم جیسے غلیظوں سے، تم جیسے مردودوں سے ہمیں دیش بھکتی سرٹیفکیٹ نہیں لینا۔ یہ دیش میرا ہے، یہ دیش میرا ہے، کسی کے باپ کا نہیں ہے۔ میں ایک بار یہ کہہ سکتا ہوں کہ تم جیسے لوگوں کا اس دیش پہ کوئی حق نہیں ہے، خاص طور سے برہمنوں کا کوئی اس دیش پہ حق نہیں ہے، کیونکہ وہ یہاں کے ہیں ہی نہیں۔ کرا لو ڈی این اے ٹیسٹ، پتہ چل جائے گا کون انڈین ہے کون نہیں ہے۔ دم ہے، آجا موہن بھاگوت کروا لے، چھپا بیٹھا رہتا ہے۔ تو اس جیسے نیتی نرسمہانند سرسوتی جیسے، انوراگ ٹھاکر جیسے، اور وہ جو تمہارا لاڈلا ہے کپل مشرا جیسے، اور وہ پشپیندر کلسیکرا کون ہے، ایک نمبر کا جاہل مردود، اس جیسے لوگوں کو اگر تم لوگ لا اینڈ آرڈر لگام نہیں لگائے گی تو کون لگائے گا؟ ان کی وجہ سے اگر کوئی بات ہو گئی تو کون ذمہ دار ہوگا؟ میں تو ذمہ دار سیدھے پرائم منسٹر کو مانوں گا، جو سلیکٹڈ پرائم منسٹر ہمارا ہے، اور جو سلیکٹڈ سی ایمس ہیں بی جے پی کے، اور جو
जिनकी जिम्मेदारी है लॉ एंड ऑर्डर कायम करने की, यानी पुलिस का पूरा डिपार्टमेंट उसका जिम्मेदार होगा। बार बार ये सभाएं करता है, जलसे करता है, मुसलमानों के खुले में मारने की बात करता है, नरसंहार की बात करता है। अगर आप इसका इलाज नहीं कर सकते तो कौन करेगा? आपको बड़ा आसान लगता है किसी भी मुसलमान को दहशतगर्दी के उसमें फंसाओ और ले जाके जेल में ठूस दो। 20 साल, 22 साल, 15 साल बाद फिर वही अदालत उसको बाइज्जत बरी करती है। तो ये जो 15 साल उसका नुकसान हुआ वो कौन भरेगा? की भरपाई कौन करेगा? ये मेरा सवाल है। और मैं चाहूँगा कि मेरे जो व्यूवर्स हैं, जो देखने सुनने वाले हैं दोस्तों, प्लीज़ इन बातों पे ध्यान दो, अपने आप को प्रोटेक्ट करो और ऐसे लोगों से दूर रखो अपने आप को जो देश तोड़ने की बात करता हो, जो देश में दुश्मनी फैलाने की बात करता हो, चाहे वो हिंदू हो या मुसलमान हो, उनसे परहेज़ करो। और ऐसे लोगों को के ऊपर FIR ज़रूर दर्ज कराओ जो उस मकाम पे हैं, जो उस पोजीशन पे हैं। ऐसे मरदूद के लिए आपको आगे आना होगा, इनके ऊपर FIR दर्ज करानी होगी, इनको जेल में डलवाना होगा, तो हमारे मुल्क में अमन और सुकून बाकी रहेगा। तो दोस्तों, मैं इन चंद बातों के लिए आपके सामने हाजिर हुआ था। इंशाल्लाह फिर अगले वीडियो में मैंने वादा किया था कि बाबा बुलडोज़र के नाम वीडियो बनाऊंगा, लेकिन ये बात आ गई सामने, इसलिए पहले इसकी वीडियो डाल दिया हूँ। इंशाल्लाह ताला अगली वीडियो आपके खिदमत में जल्दी पेश करूँगा। तब तक आप लोगों से इल्तिजा है, दरख्वास्त है कि मेरे चैनल को सपोर्ट करें, लाइक करें, शेयर करें और दोस्तों तक इसको पहुँचाएँ। और अपने मुनासिब जो बेहतरीन मशवरे हों मुझे दें, मैसेज करें, मुझे कमेंट करें और लोगों को जागरूक करें और ऐसे जालिमों से अपने आप को दूर रखें, ऐसे गलीज़ों से अपने आप को बचा के रखें। हिंदुस्तान जिंदाबाद, इस्लाम पाइंदाबाद।